खुदावंद आपके साथ हो और हमारे लिए आज की इंजील मुकद्दस व मुताबिक मुकद्दस लूका। उसके 10वें बाब की पहली 9 आयत तक। उसके बाद खुदावंद ने 72 और मुकर्रर किए और उन्हें दो दो करके हर शहर और गांव को अपने आगे भेजा जहां वो खुद जाने को था। और वो उनसे कहता था कि फसल तो बहुत है पर मजदूर थोड़े हैं, इसलिए फसल के मालिक की मिन्नत करो कि वो अपनी फसल के लिए मजदूर भेज दे। जाओ, देखो मैं तुम्हें जैसे बर्रों को भेड़ियों के दरमियान भेजता हूँ। ना बटवा ले जाओ, न थैली, न जूती, और राह में किसी को सलाम ना करो। और जिस घर में दाखिल हो पहले कहो कि इस घर को सलाम। अगर सलाम का फर्जंद वहां हो तो तुम्हारा सलाम उस पर ठहरेगा, वरना तुम पर लौट आएगा। और उसी घर में रहो और जो कुछ उनके पास हो खाओ और पियो, क्योंकि मजदूर अपनी मजदूरी का हकदार है। घर घर ना फिरो, और जिस किसी शहर में दाखिल हो और जहां तुम्हें कबूल किया जाए, जो कुछ तुम्हारे सामने रखा जाए खाओ, और वहां के बीमारों को शिफा दो, और उनसे कहो कि खुदा की बादशाही तुम्हारे नजदीक आ पहुंची है। अंजील मुकद्दस के वसीला से हम सब की खताएं मुआफ की जाए। कलाम पर आने से पहले मैं चंद वेलकम के अल्फाज गुजारना चाहता हूं। सबसे पहले हम अपने एमिनेंस कार्डिनल जोसेफ कूट्स को आज की इबादत में भी वेलकम कहते हैं, और मैं देख रहा हूं कि काफ़ी दूसरे डायसीज से हमारे फादर्स भी यहाँ इस सैक्रमेंट के लिए, इस अहम रस्म के लिए जमा हुए हैं। मैं आप सबको वेलकम और शुक्रिया कहना चाहता हूं कि आप इस इबादत में हमारे साथ हैं। इसके साथ साथ आर्चडायसीज ऑफ कराची के तमाम काहिन जो इस इबादत में आए हैं, इस बात की गवाही है कि ये इबादत हमारे आर्चडायसीज ऑफ कराची की कैथलिक कम्युनिटी के लिए बहुत अहमियत रखती है। इसके साथ साथ हमारे सिस्टर्स और आम मोमिनीन जो बड़ी तादाद में आए हैं, मैं आप सबको वेलकम कहता हूँ। और ख़ासकर हमारे 3 शमास और उनके ख़ानदान, हारून खुर्शीद, जोशो फरहाद और सागर नज़र, वो और उनकी फैमिली जो आज यहाँ पर आए हैं ताकि इस इबादत में शामिल हो। ये यकीनन इनकी ज़िंदगी के अरसे जिसमें वो तरबियत करते रहे हैं, आज उसका फल नज़र आता है। लेकिन एक काहिन होने के नाते से आहिस्ता आहिस्ता वो जान लेंगे कि ये सिर्फ एक शुरुआत है। आज वो बरकत हासिल करेंगे खुदा से, इस जमायत से, ताकि वो अपनी काहिनाना ज़िंदगी शुरू करें। और ये यकीनन आज इस मुकद्दस रस्म से तक़वियत और ताकत हासिल करेंगे। याद रखें कि हम सब ने, चाहे मैं बिशप होने के नाते से, आप काहिन बरादरी के नाते से, और आप आम मोमिनीन के नाते से, सब ने इनकी मदद करनी है ताकि अच्छा काहिनाना ज़िंदगी वो गुजार सके। मेरे अज़ीज़ो, आज पाकमा कलीसिया में हम सेंट इग्नेशियस लोयला की ईद मनाते हैं। मुकद्दस इग्नेशियस लोयला जो कि जेसुइट्स सोसाइटी ऑफ जीसस के बानी हैं।
میں آج ان کی زندگی پر تھوڑی دیر بات کروں گا اور دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ اگنیشس آف لوئلا ایک کاہن ہونے کے ناطے سے اس کے کیا خیالات تھے. وہ جس نے جیسوئٹس کی برادری شروع کی، اس کے لیے کاہنانہ خدمت کیا معنی رکھتی تھی. اگر ہم مقدس اگنیشس آف لوئلا کی بلاہٹ کو دیکھیں تو شروعات میں وہ ایک دنیا داری آدمی تھا. وہ مذہب سے اتنا لگاؤ نہیں تھا، لیکن واقعہ کیا ہوا کہ 1521 میں جب وہ ایک جنگ میں شامل تھا تو ایک توپ کا گولا اس کے پاؤں پہ آ کے لگا اور وہ زخمی ہوا. اور کیونکہ اس کا ٹانگ زخمی ہوا، اس کو بستر پر لیٹنا پڑا. اس نے اپنے دوستوں سے کہا کہ دیکھو میں بور ہو رہا ہوں، مجھے رومانس کی کتابیں، ایڈونچر کی کتابیں لے آؤ تاکہ میں کچھ پڑھوں، بوریت ختم ہو جائے. لیکن اس وقت یہ کتابیں قریب نہیں تھی. قریب جو تھا یسوع مسیح کی زندگی، دا لائف آف کرائسٹ، وہ قریب تھا، اور مقدسین کی حالات زندگی. اور کیونکہ اور کتابیں نہیں تھی، اگنیشس آف لوئلا یہ کتابیں پڑھنے لگا. اور اس وقت ان کتابوں کے ذریعے سے خداوند نے اس کے دل کو چھوا، کیونکہ ان کتابوں کے ذریعے سے جو کچھ اس نے پڑھا، ایمان کی بیج، بلاہٹ کی بیج بویا گیا. اور وہ محسوس کرنے لگا کہ وہ چیز جو وہ زندگی میں ڈھونڈ رہا تھا آخر کار ملا. اور اس کے بعد وہ ایک تبدیل انسان بنا. ڈیئر ڈیکن ہارون، جوشوا اور ساگر، یاد رکھو کہ اگنیشس آف لوئلا ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہم اپنی بلاہٹ کی کہانی نہ بھولیں. کس وجہ سے، کون سا واقعہ تھا جس نے ہمیں یسوع کی طرف بھیجا؟ وہ جوش کون سا تھا جس نے مجھے مجبور کیا کہ میں نے کاہن بننا ہے؟ کیونکہ یہی جوش ہمیں آخر تک لے جائے گی. جب ہم مقدس اگنیشس آف لوئلا کی زندگی پر غور کرے، اس کی سوچ پر غور کرے کہ کاہنانہ زندگی اس کے لیے کیا تھا، کاہنانہ زندگی وہ کس طرح دیکھتا تھا، تو سب سے پہلے نقطہ وہ یہ تھا، ٹوٹل اویلیبلٹی، مکمل دستیابی، کل دستیابی، ٹوٹل اویلیبلٹی. Ignatius of Loyola would say, a priest must be ready to go anywhere or to do anything the church or pope requires. مقدس اگنیشس کے لیے کاہنانہ زندگی واضح تھا کہ جو کچھ بشپ چاہتا ہے، جو کچھ پوپ صاحب چاہتا ہے، آپ نے وہ کرنا ہے. مکمل دستیابی. جب میں سیمنری کے آخری سالوں میں تھا، مجھے یاد ہے کہ ایک فادر نے ہمارے پورے کلاس کو ایک ایڈوائز دیا، ایک صلاح دی. اس نے کہا اگر آپ اپنے کاہنانہ زندگی کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنی کاہنانہ زندگی میں ہمیشہ خوش رہنا چاہتے ہیں، تو جب بھی کوئی آپ کو دعوت دے تو ہمیشہ ہاں کہنا. Say yes always in your priestly life. اس بات میں بڑی گہرائی ہے. اور میں جب اپنی کائنانہ زندگی پر غور کروں تو ہر وقت تو میں نے ہاں نہیں کیا. خاص کر جب سسٹرز یا کچھ لوگ کہتے تھے کہ بشپ فادر وی وانٹ یو فار ریٹریٹ دینے کے لیے، میں کہتا تھا نہیں، یہ میری ٹیلنٹ نہیں ہے.
لیکن ہو سکتا ہے میں نے خدا پر بھروسہ نہیں کیا. لیکن یہ فادر نے صحیح ایڈوائس دیا, آلویز بی ریڈی ٹو سے یس. یقیناً آپ اور ہم کہیں گے کہ کاہن تو 24 گھنٹے کام کرتا ہے, کبھی نہ کبھی اس کو نہیں کہنا چاہیے. لیکن ہارون, جوشوا, ساگر, آپ اپنی کاہنانہ زندگی شروع کر رہے ہیں. جب بھی آپ کو دعوت ملے ہاں کہنے کے لیے ہمیشہ تیار رہے, کیونکہ ہاں کہنے سے آپ دکھاتے ہیں کہ میں یسوع کے کاموں کے لیے میں دستیاب ہوں. خلیل جبران وہ کہتا ہے, جب میں اپنے مال سے کچھ دیتا ہوں, جب میں اپنے خزانے سے کچھ دیتا ہوں, تو واقعی میں کچھ نہیں دیتا ہوں. لیکن جب میں اپنے آپ کو دیتا ہوں تو میں سب کچھ دیتا ہوں. میرے عزیزوں اور میرے عزیز ڈیکنز, یہ ہے کاہنانہ زندگی کہ ہم صرف تھوڑی تھوڑی چیزیں نہیں دیں. اگر ہم پاسٹرل ورک میں اپنے پاسٹرل کاموں میں مصروف رہیں, اگر ہمیں دینا ہے تو مجھے سب کچھ دینا ہے. ٹوٹل اویلیبلٹی, جس کے لیے مقدس اگنیشس آف لوئیلا نے اپنے کاہنوں کو کہا کہ آپ نے ہر وقت مکمل اپنے آپ کو دستیاب رکھنا ہے. دوسری بات جس پر اگنیشس آف لوئیلا اپنے کاہنوں پر زور دیتا تھا وہ تھا حلیمی اور لاہ تعلقی. حلیمی اور لاہ تعلقی. By this, Ignatius of Loyola meant rejecting worldly wealth, status and ambition in favor of radical service. Ignatius of Loyola کے لیے کاہنانہ زندگی کوئی بڑا عہدہ نہیں تھا, بڑا پوزیشن نہیں تھا. نہیں, حلیمی اور لاہ تعلقی ان چیزوں سے جو ہمیں خدا سے دور لے جاتی ہیں. پوپ فرانسس جو کہ ایک جیزوٹ تھے, اس کے بارے میں آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں کہ مارچ 2013 میں جب وہ پوپ صاحب الیکٹ ہوئے اور لوگوں کے سامنے پہلی دفعہ پیش کیا گیا, تو اس وقت جب آخری رسومات بالکل ختم ہونے کی طرف آتی ہے تو نئے پوپ صاحب نے لوگوں کو رسولی برکت, اپسٹولک بلیسنگ دینا تھا. تو لوگ تیار ہونے لگے, پوپ صاحب بھی تیار تھا. اچانک اس نے کہا کہ میں رسولی برکت دینے سے پہلے آپ سے کچھ مانگنا چاہتا ہوں. لوگوں سے اس نے کہا میں آپ سے مانگنا چاہتا ہوں کچھ, کہ رسولی برکت سے پہلے آپ خاموشی میں میرے لیے دعا کرے تاکہ میں اپنے کام کو جس کے لیے خدا نے مجھے چنا ہے مجھے برکت ملے. اور پھر اس وقت پورے سینٹ پیٹرز پیازا میں خاموشی چھا گئی, کیونکہ لوگ اس وقت پوپ صاحب کے لیے دعا کر رہے تھے. میرے عزیزو ذرا دیکھیں پوپ صاحب کی حلیمی, کہ اس کو چنا گیا تھا کہ وہ کلیسیا کی, عالمگیر کلیسیا کی رہنمائی کرے, لیکن اس عہدے کو لینے سے پہلے وہ لوگوں سے درخواست کرتا ہے میرے لیے دعا کرے. ہارون, جوشوا, فرہاد اور ساگر, یاد رکھو کہ بڑی ذمہ داری آپ کو بھی دی جا رہی ہے, لیکن اتنی حلیمی آپ رکھیں کہ آپ لوگوں سے درخواست کریں, پلیز
pray for me. मेरे लिए दुआ करें. पोप साहब से एक दफा पूछा भी गया कि पोप साहब, हम ये जानना चाहते हैं कि जॉर्जो मारियो बेरगोलियो वो कौन है. पोप फ्रांसिस का नाम तो था, लेकिन पोप फ्रांसिस का ओरिजिनल नाम वो था जॉर्ज मारियो बेरगोलियो. तो एक न्यूज रिपोर्टर ने उनसे पूछा, हमें ये तो बताओ कि ये जॉर्ज मारियो बेरगोलियो कौन है, आप किस तरह उसको बयान कर सकते हैं. और पोप फ्रांसिस ने इसका जवाब इन अल्फाजों में दिया. उसने कहा, जॉर्ज मारियो बेरगोलियो एक गुनाहगार बंदा है जिस पर खुदा ने बहुत रहम किया. जरा इस अल्फाज पर जरा गौर करें कि पोप फ्रांसिस जो आलमगीर कलीसिया का सरदार, और वो अपने आप को किस तरह देखता है कि मैं एक गुनाहगार बंदा हूं जिस पर खुदा ने बहुत रहम की. मेरे सीसो, मुकद्दस इग्नेशियस ऑफ लोयोला अपने काहिनों को यही चाहता था कि आप हलीमी से इस जिम्मेदारी, काहिनाना जिम्मेदारी को अदा करें. ये कोई ओहदा नहीं है जिस पर आप फक्र करें या एटीट्यूड रखें, नहीं, हलीमी के साथ इसको पूरा करें. और यहां पर यकीनन आपको बहुत मुश्किल होगी, क्योंकि हलीम रहना एक काहिन की सबसे बड़ी चैलेंज है. और आखिर में मेरे अजीजों, मुकद्दस इग्नेशियस ऑफ लोयोला कहता है कि हैव अ लाइफ सेंटर्ड ऑन डिसर्नमेंट, बसीरत पर मरकूज जिंदगी गुजारे, बसीरत पर, अपनी जिंदगी को परखने पर. एक बुजुर्ग आदमी जो अब बड़ी हिकमत और अपनी रूहानियत के लिए बहुत लोगों के दरमियान बहुत मशहूर था, एक दिन वो वॉक के लिए निकला और काफी दूर चलता रहा. वो एक प्रॉपर्टी की तरफ आया जिसकी बड़ी बड़ी दीवारें थी, और उसको समझ आ गई कि ये बड़ा मालदार बंदा होगा जिसने इतनी बड़ी बड़ी दीवारें बनाई. जब वो उस प्रॉपर्टी के गेट तक पहुंचा तो वो थक गया, और उसने चौकीदार से कहा, भाई मुझे प्यास लग रही है, मुझे एक गिलास पानी पिलाओ. तो वो चौकीदार बड़ा अच्छा था, गिलास पानी लेकर आया. और इस बुजुर्ग ने चौकीदार से पूछा, आप किसके लिए काम करते हैं, ये सारी प्रॉपर्टी किसकी है, आप किसके लिए काम करते हैं. तो उस चौकीदार ने कहा, ये चौधरी मलिक रियाज इनकी प्रॉपर्टी है, मैं इसके लिए काम करता हूं. और जब वो पानी पी चुका तो चौकीदार ने फिर इस बुजुर्ग से पूछा, सर आप किसके लिए काम करते हैं. ये बुजुर्ग जो खुदा का बंदा था, खुदा के लिए उसने अपनी जिंदगी वक्फ की, वो मुस्कुराने लगा और कहने लगा, मैं किसके लिए काम करता हूं, मैं तो खुदा का बंदा हूं, खुदा के लिए काम करता हूं. और फिर बातचीत जब खत्म हुई, वो अपने सफर पर निकला. लेकिन इस बुजुर्ग को वो सवाल तंग करने लगा जो उस चौकीदार ने पूछा कि आप किसके लिए काम करते हैं. क्योंकि वो जानता था कि खुदा का बंदा तो था, लेकिन उसमें बड़ी खामियां थी. सारी जिंदगी उसने प्रॉमिस तो किया था कि मैंने खुदा के लिए वक्फ की, लेकिन काफी गफलत और
गुनाह उसकी जिंदगी में फिर भी मौजूद था। वो वापस उसने यू टर्न किया और उस चौकीदार के पास गया और कहने लगा, क्या आप मेरे लिए काम करेंगे? चौकीदार कहने लगा, अच्छी सैलरी देंगे तो मैं काम करूंगा, क्यों नहीं करूंगा, लेकिन मेरी ड्यूटी क्या होगी? उसने कहा, आपकी सिर्फ एक ड्यूटी होगी, हर रोज मुझसे ये सवाल करना, हर रोज मुझसे ये सवाल पूछना, आप किसके लिए काम करते हैं? मेरे अजीजों, इग्नेशियस ऑफ लोयोला डिसर्नमेंट पर, बसीरत पर बहुत जोर देता था। एक आदमी जिसने अपनी जिंदगी में डिसर्नमेंट नहीं रखी है, वो जिंदगी कोई काम का नहीं है। बल्कि इग्नेशियन स्पिरिचुअलिटी में वो कहते हैं रोजाना डेली एग्जामिनेशन, अपनी जिंदगी को देखना कि कहां पर हम खुदा की मर्जी पूरा कर रहे हैं। और हारून, जोशुआ, सागर, आपकी जिंदगी में डेली डिसर्नमेंट लाजमी होना चाहिए, अ लाइफ सेंटर्ड ऑन डिसर्नमेंट, ताकि हर वक्त आप अपने आप से पूछ सकते हैं कि क्या मेरी जिंदगी में ये नजर आती है कि मैं खुदा के लिए काम कर रहा हूं। इग्नेशियस ऑफ लोयोला ने एक और हैरानकुन बात की। उसने कहा, मैं दुआ करता हूं कि मेरे जेजुइट ब्रदर्स हमेशा अजियत में रहें। मैं दुआ करता हूं कि मेरे जेजुइट बरादरी अजियत में रहे, तभी मुझे पता चलेगा कि वो अंजील की मुनादी कर रहे हैं। और इसमें बहुत हकीकत है कि जब हम अंजील की मुनादी करते हैं तो अज़ियत, तकलीफ हमें मिलती है, और जब हम आराम में रहते हैं तो फिर इग्नेशियस ऑफ लोयोला कहेगा, मैं परेशान हूं कि क्या आप अंजील की मुनादी कर रहे हैं या नहीं। हारून, जोशुआ, सागर, आप अपनी काहिनाना जिंदगी शुरू करने को हैं। याद रखें कि इग्नेशियस ऑफ लोयोला काहिनाना जिंदगी के नाते से बहुत सी खूबसूरत बातें कहता है, लेकिन एक अहम बात कि जब तक आप अज़ियत, तकलीफ में अपनी काहिनाना जिंदगी बसर करेंगे तभी आप अंजील की मुनादी करेंगे। आज खुदावंद आपके वादों को बरकत दे और एक अच्छे काहिन बनने की हमेशा आपको बरकत अता फरमाए, मसीह खुदावंद के वसीले से।